बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलाम पाकिस्तान तलाश न्यूज़ नेटवर्क पर। मैं हूं आपका मेज़बान निसार चौधरी। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, साइफर केस में कल इमरान खान साहब को 10 साल कैद बामशक्कत की सज़ा सुनाई गई थी और आज जो है वो तोशाखाना केस में भी इमरान खान साहब को उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 14 साल कैद बामशक्कत की जो सज़ाएँ वो सुना दी गई हैं। ये क्या मामला है, इतनी जल्दी में सज़ाएँ क्यों सुनाई गई हैं, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे बुशरा बीबी को भी गिरफ़्तार करने का कहा गया है। बुशरा बीबी को कैसे गिरफ़्तार किया जाएगा, उनको कहाँ रखा जाएगा, इस पर भी हम बात करेंगे। और अपने साथ मौजूद मेरे जो साथी हैं, ताज मोहम्मद जान साहब सीनियर साफ़ी किसी तारक मुहताज नहीं, उनसे हम राय लेंगे इस बारे में वो क्या कहते हैं। इसके बाद इमरान खान साहब को जो सज़ा आज हुई है तोशाखाना केस के सिलसिले में, इस पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा अता तारड़ साहब ने इस केस को पर जस्टिफाई करते हुए कहा है कि जो मौक़िफ़ बना बयान किया है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे, ताज मोहम्मद जान साहब से पूछेंगे कि आज जो फ़ैसला हुआ है जो तोशाखाना केस के सिलसिले में इमरान खान साहब को जो सज़ा हुई है, इसके बारे में आप अपना क्या मौक़िफ़ पेश करेंगे। जी जो साहब, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। कल जैसा कि आपने बताया है कि साइफर केस में इमरान खान को 10 साल की कैद बामशक्कत सुनाई गई थी और उसके फ़ौरन बाद एक दिन बाद आज जो तोशाखाना का केस था उसमें न सिर्फ इमरान खान बल्कि उनकी अहलिया मोहतरमा जो है बुशरा बीबी, उनको भी 14 साल की कैद बामशक्कत जो है ना वो सुना दी गई है। इमरान खान जो है वो अदालत में पेश हुए आज। पहले उन्होंने अदालत ने उनसे पूछा तो इमरान खान जो है उन्होंने बताया जी कि मैंने अपना बयान तैयार कर लिया है, वकील से मुशावरत कर रहा हूँ और एक आध दिन में ये जो अपना बयान है ये अदालत में जमा करवा दूँगा, पेश कर दूँगा। लेकिन शायद अदालत को जल्दी थी, उन्होंने उनकी बात नहीं सुनी और ये फ़ैसला जो है ना उन्होंने सुना दिया है 14 साल कैद बामशक्कत इमरान खान और उनकी अहलिया मोहतरमा बुशरा बीबी। इसके 2 या 3 पहलू हो सकते हैं, एक तो कानूनी है, सियासी है, कुछ और पहलू भी हो सकते हैं, उन पर बात करेंगे। हमारे जो वकील हज़रात हैं या कानूनी माहिरीन हैं, ये उनका शुबा है, वो इस पर बात करेंगे। फिर वो इसको चैलेंज भी करने का अहमद ख़ान जो है उन्होंने कहा जी कि हम इसको चैलेंज भी करेंगे। ये तो खैर उनका मामला है। अब इसमें अगर चौधरी साहब देखा जाए तो तोशाखाना के साथ होने वाली जो वारदातें हैं जिसमें मियाँ नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ हैं, जरदारी हैं, गिलानी हैं, शाहिद खाकान अब्बासी हैं और इस तरह और भी कुछ लोग शामिल हैं और ख़ास तौर पे मियाँ नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ और आसिफ अली जरदारी, इन्होंने तोशाखाना से कीमती गाड़ियाँ जो हैं वो भी ले रखी हैं। वो गाड़ियाँ जिनका तोशाखाना से लेना ममनू था, इजाज़त ही नहीं थी, इस तरह की गाड़ियाँ ले रखी हैं। फिर गाड़ियाँ, एक गाड़ी की बात कर रहे हैं या चंद वो ताइफ जो है उनकी बात कर रहे हैं, इन्होंने दर्जनों के हिसाब से गाड़ियाँ ले रखी हैं। फिर चौधरी साहब आपको ये भी याद होगा कि सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी जो है उनको सैलाब ज़दगान के लिए जो ना जब वो प्राइम मिनिस्टर थे तो एक हार जो है तोहफे में मिला था तोशाखाना के लिए, तो वो हार जो वो लेके चले गए थे अपने घर। उनकी अहलिया मोहतरमा जो है वो फिर उन्होंने ले लिया था और उसका बड़ा शोर मचा था। तो ये इस तरह के जो मामलात थे तोशाखाना में सिर्फ इमरान खान जो है वो मुलव्वस नहीं है वहाँ से तोहफ़ लेने में, बल्कि ये जितने भी हमारी सियासी लॉट हैं जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और इनके इर्द गिर्द जितने लोग हैं वो सारे इससे मुस्तफ़ीद हुए हैं। लेकिन जो साहब मैं ये जो ना बड़े अफसोस के साथ कह रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि कानून और इंसाफ के धारे जो हैं वो एक तरफा बह रहे हैं। जिन्होंने कीमती गाड़ियाँ ममनू थी जो वो ले रखी हैं, उन पर कोई केस नहीं है, कोई बात नहीं करता और इमरान खान को आज इस केस में सज़ा सुना दी गई है और बुशरा बीबी को भी। अब इसमें जो वकला हैं उनके, अहमद ख़ान जो है उन्होंने बताया है कि हमें जेल में फेयर ट्रायल नहीं दिया गया, फिर जो गवाह थे उनके उन पर जेरा नहीं करने दी गई और लेवल प्लेइंग फील्ड जो है ना इस केस में उनको नहीं दी गई और एक तरफा बकौल उनके एक तरफा जो ना फैसला सुना दिया गया है। और उन्होंने कहा जी कि हम जो ना साइफर का केस भी जो ना चैलेंज करेंगे, उसके साथ ये तोशाखाना का केस जो है ये भी इसको भी जो है हम चैलेंज करेंगे। और मैं यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूँ, मैंने अभी जो जिक्र किया है कि उसमें तमाम हमारी सियासी लाट जो है, सियासी कायदीन जो इक़्तिदार में रहे, वो सारे तोशाखाना के बराबर के इस तरह के मुलज़िम हैं जिस तरह इमरान खान मुलज़िम थे। तो ये सज़ा जो है 14 साल की सज़ा, ये सिर्फ इमरान खान को नहीं सुनाई गई,
بشرا بی بی کو نہیں سنائی گئی، بلکہ یہ سزا ان لوگوں کو بھی سنائی گئی ہے، ہمارے ان لیڈروں کو بھی، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو لیڈر ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو بھی سنائی گئی ہے۔ اس پر گو کہ ابھی عمل نہیں ہوگا، وقت آنے پر پھر ان کو بھی جو ہے نا اس پروسیس سے گزرنا پڑے گا اور ان کو بھی ایسی سزا جو ہے نا سنائی جا سکتی ہے۔ کیوں کہ وہ جو انہوں نے جو توشہ خانہ سے تحائف لیے ہیں وہ بہت زیادہ قیمتی تھے، بہت زیادہ تھے ان تحائف سے جو عمران خان یا ان کی اہلیہ بشرا بی بی نے لیے۔ طاہر صاحب بڑی تفصیل کے ساتھ آپ نے ماشاءاللہ بتا دیا ہے، لیکن میں سر آپ سے یہ بتاؤں گا، یہ 10 مئی 2023 کو جو ہے عمران خان صاحب کا فرد جرم جو ہے وہ لگی تھی، اور 5 اگست 2022 کو چیئرمین نیب نے اس کی تحقیقات کا آغاز کیا تھا۔ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ پر جو الزامات ہیں وہ الزامات یہ ہیں کہ انہوں نے سربراہان نے مملکت جو ہے ہمارے غیر ملکی سربراہان مملکت، انہوں نے ان کو جو تحفے میں طوائف دیے تھے، انہوں نے وہ طوائف جو ہے وہ مارکیٹ میں ریٹ لگا کر وہ چیزیں جو ہے نا سستے داموں جو ہے نا پرچیز کر کے مہنگے داموں فروخت کر دی گئی ہیں۔ اصل جو ہے تو توشہ خانہ کا کیس عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ پر یہی ہے۔ آج بھی عدالت نے ان پر جو 14 سال قید با مشقت کے ساتھ ساتھ ان پر جرمانہ 1 ارب 57 کروڑ پہ جرمانہ بھی عائد ان پر کیا ہے کہ آپ نے چیزیں جو ہے نا وہ مارکیٹ سے کم ریٹ پہ لگا کر آپ نے مہنگے داموں چیزیں بیچی ہیں۔ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ چوہدری صاحب یہ تو توشہ خانہ کا قانون ہے نا کہ وہ مارکیٹ ریٹ لگواتے ہیں، ظاہر ہے وہ جو مارکیٹ ریٹ ہوتا ہے وہ ریٹ اس کا نہیں لگتا، اس میں کوئی سبسڈی ہے یا کچھ اس طرح کا معاملہ ہے کہ وہ کم ریٹ پہ جو نا حق ہوتا ہے قانون کے لحاظ سے پرائم منسٹر کا کہ وہ پیسے جمع کروائے توشہ خانہ میں اور وہ تحائف جو نا لے جائے۔ دوسری بات آپ نے یہ کی ہے کہ انہوں نے عمران خان نے تحفہ جو ہے نا وہ بھیج دیے، تحائف جو ہے نا وہ بھیج دیے۔ تو میں آپ سے الٹا یہ سوال کرتا ہوں کہ یہ درجنوں گھڑیاں جو مریم نواز شریف جو ہے نا وہ لے کے گئے، کیا انہوں نے اپنی جیب میں رکھی ہوئی ہیں؟ یہ کوئی چوڑیاں ہیں جو ایک لائن میں جو نا آپ نے بازو پر پہنی ہوئی ہیں، انہوں نے بھی تو بیچی ہیں۔ پھر مریم نواز کی جو گاڑی ہے انہوں نے قیمتی گاڑی لی تھی، یہ تو ریکارڈ کی بات ہے، وہ انہوں نے توشہ خانہ سے بہت کم قیمت پر لی، اس سے 3 گنا یا 4 گنا زائد قیمت پر انہوں نے مارکیٹ میں بیچی۔ یہ جو نا سارا ریکارڈ پر موجود ہے، مختلف جو ہمارے میڈیا چینلز ہیں وہاں پہ انٹرویوز ہوئے، ان انٹرویوز میں بتایا گیا کہ یہ تو تحائف جو ہیں یہ فلاں نے لیے، یہ فلاں نے لیے، اور انہوں نے ان تحائف کے ساتھ کیا کیے۔ یہ سارا جو ہے نا کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے جو نہیں، یہ تو آپ نے بالکل واضح کر دیا نا جی کہ آج عمران خان صاحب کو جو توشہ خانہ کیس میں سزا ہوئی ہے، اس میں ہماری جو سابق سربراہان مملکت ہیں جس میں آپ نے نام بھی لیا ہے، سب کا میں دوبارہ نہیں نام لینا چاہتا ہوں، وہ لوگ بھی شامل ہیں، لیکن ان کے خلاف یہ کیسز جو ہیں وہ ان کی تحقیقات کا آغاز نہیں ہو سکا جس کی وجہ سے وہ پینڈنگ ہے۔ لیکن ظاہر ہے کہ آپ وہ اسی دھارے میں آئیں گے، اگر عمران خان صاحب پر یہ کیسز ہو سکتے ہیں، ان پر یہ الزامات لگ سکتے ہیں، تو یہ الزامات تو ان پر آلریڈی موجود ہیں، اس پر بھی جو ہے نا وہ اپنا موقف جو ہے نا وہ ان کا بعد میں آئے گا، ہم دیکھیں گے اس پر کیا ہوتا ہے۔ لیکن آج جو سب اس وقت جو لیٹسٹ میں آپ کو بات بتانا چاہ رہا ہوں، اس پر جو آج جو عمران خان صاحب کو سزا ہوئی ہے، امریکی محکمہ خارجہ نے جو ہے نا اپنا ترجمان جو ان کے ملر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہم چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف جو جلد بازی کے ساتھ جو سزاؤں کا عمل جاری ہے، ہم اس پر نظر رکھے ہوئے ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو الیکشن جو ہے 8 فروری کو ہونے جا رہے ہیں، اس میں تمام فریقین کی شرکت جو ہے نا وہ بالکل لازمی ہونی چاہیے، اور کسی بھی جماعت کو اس سے دور نہیں کرنا چاہیے، اور جمہوری عمل میں تمام فریقین وہ شرکت کریں۔ پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات دینا چاہتے ہیں، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے جو آج امریکہ کے محکمہ خارجہ کا جو ملر کا بیان جاری ہوا ہے؟ جی، امریکی وزارت خارجہ کا جو بیان ہے اس میں مین جو بات وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے اور اس پر ہم جو ہے کوئی تبصرہ نہیں کریں گے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو الیکشن کا پروسیس ہے اس کو پورے 10 دن، اب 10 دن میرا خیال ہے آگے 8 یا 9 دن باقی رہ گئے ہیں، تو یہ ابھی جو مانیٹر کر رہے ہوں گے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم اس کو پوری طرح مانیٹر کریں گے۔ اب وہ کس طرح مانیٹر کریں گے اور اس کا کیا میکنزم ہوگا اور کیا اس کے نتائج ہوں گے، کیا اثر ہوگا، یہ ابھی ہمیں کچھ معلوم نہیں ہے، نہ اس پر ہم کوئی تبصرہ کر سکتے ہیں۔ اچھا طاہر صاحب، گزارش یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے سن لیا ہے اور آپ کو پتہ بھی لگ گیا ہے کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو جو ہے نا وہ سزا جو ہے سنا دی گئی ہے۔ اب جو عمران خان صاحب تو آلریڈی جیل میں ہے، بشرا بی بی کی گرفتاری کے لیے جو ہے نا وہ ان کو کیسے گرفتار کیا جائے گا، اگر وہ گرفتار ہو جاتی ہیں ان کو کہاں رکھا جائے گا، اڈیالہ جیل میں رکھا جائے گا، اٹک جیل میں رکھا جائے گا، اس بارے میں تھوڑا سا ہمارے ناظرین کو بتائیے گا پلیز۔ جی چوہدری صاحب، وہ تو خود چلی گئی ہیں، اڈیالہ جیل پہنچ چکی ہیں۔ بشرا بی بی جو ہی سزا کا اعلان ہوا انہوں نے سنا تو وہ فوراً اڈیالہ جیل پہنچ گئی ہیں۔ بلیک رنگ کی مرسڈیز گاڑی تھی، وہ اڈیالہ کی گیٹ سے اندر چلی گئی ہیں اور سپرنٹینڈنٹ کو جا کے انہوں نے بتایا کہ میں
आ गई हों। अब उनको गिरफ़्तार करके उसी सेल में या इमरान खान के दाएं बाएं अडयाला जेल में ही रखा जाता है या किसी और जेल में मुंतकिल किया जाता है, इस बारे में अभी हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन बुशरा बीबी अडयाला जेल पहुंच चुकी हैं और इसमें देखें चोई साहब कि बुशरा बीबी ने कोई जो ना उसमें लहतो लाल से काम नहीं लिया। उन्होंने ये नहीं कहा जी कि ये जो सज़ा सुनाई गई है ये खिलाफ कानून है, या जिस तरह वो इनके वकला कह रहे हैं जी कि इंसाफ के तकाजे जो ना पूरे नहीं करने दिए गए और जिरा नहीं करने दी गई, इसलिए ये सज़ा जो है ना ये इंसाफ के तकाज़ों के मुनाफी है। बुशरा बीबी ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा और उन्होंने कानून और अदालतों के एहतराम की आला तरीन मिसाल कायम करते हुए अपनी गिरफ्तारी जो है ना पेश कर दी है। जी वो अडयाला जेल चली गई। जी बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि उन्होंने कानून का एहतराम करते हुए बुशरा बीबी ने भी अपनी गिरफ्तारी दे दी है और इस वक्त जैसे कि आप बता रहे हैं कि वो अडयाला जेल में मौजूद हैं। अच्छा ताज साहब, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा है अता तारड़ साहब, इमरान खान साहब को जैसे सज़ा हुई दूसरी तरफ उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है लाहौर में और उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब को तोशाखाना सज़ा में के सिलसिले में जो सज़ाएँ हुई हैं वो इंसाफ के तकाज़ों को पूरा करती हैं और इमरान खान साहब पर जो इल्ज़ाम आयद किए गए थे उनमें जो जुर्म साबित हो गए, आज उन पर जो फ़र्द जुर्म लगी थी उस पर अदालत ने उनको सज़ा दी है और ये सज़ा जो है उनको बिल्कुल सही देगी और इंसाफ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखकर देगी कि इस बारे में भी आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल दुरुस्त है, वो बिल्कुल अपने नुक्ता नज़र से जो ना दुरुस्त कह रहे हैं। उनके जो लीडर हैं मियां नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़, गुज़श्ता प्रोग्राम में भी मैंने आपको बताया था, आपको भी बताया कि ये इन दोनों बड़े लीडरान की जो ना शदीद तरीन ख्वाहिश थी कि इमरान खान को सज़ा दी जाए। अच्छा। और उसी उनकी ख्वाहिश के तहत कल जो ना साइफर केस में सज़ा हुई, आज फिर फौरी तौर पे ये जो तोशाखाना का केस है इस केस में भी इमरान खान को सज़ा हो चुकी है। और अता तारड़ ने जो कुछ कहा है उन्होंने कोशिश की है कि मैं इसको सच साबित करूँ। ग़ालिबन वो मुतमईन नहीं थे अदालत में जो कुछ हुआ, अदालत में जो कार्रवाई हुई, उन्होंने मुनासिब समझा कि मैं ख़ुद जाके अवाम के सामने जो ना उनको बताऊँ कि ये केस जो है बिल्कुल दुरुस्त चला है, इसमें फेयर ट्रायल हुआ है और इमरान खान को जो सज़ा दी गई है वो बिल्कुल दुरुस्त है। जो साहब उन्होंने तो कहा जी कि खाना काबा वाली घड़ी जो है इमरान खान ने ली और बेच दी और उन पर और भी काफ़ी सारी उन्होंने बातें की हैं, तनकीद की है, लेकिन वो ये बताने से गुरेज़ा रहे हैं कि ये जो तोशा खाना है उससे उनकी लीडरशिप जो है मरियम नवाज़ हैं, मियां नवाज़ शरीफ हैं, उन्होंने भी बेशुमार घड़ियाँ ली हैं, बेशुमार तहफ़ लिए हैं और तहफ़ लेके उनसे माली फ़वाइद हासिल किए हैं। कीमती गाड़ियाँ जिनका मैं पहले भी बता चुका हूँ कि तोशाखाना से लेना ममनू था, कानूनन जो ना वो मना था कि ये गाड़ियाँ आप नहीं ले सकते, लेकिन वो ऐसी गाड़ियाँ भी कीमती वो लेके गए और उन्होंने जाके बेची। इसका उन्होंने कहीं पे कोई जिक्र नहीं किया, अपने लीडरान को जो ना उन्होंने इस पर डिफेंड किया है। तो ये सूरत हाल है, उन्होंने तो करना ही है चोई साहब। अच्छा ताज साहब, गुजारिश ये है कि तो इमरान खान साहब पर आपने बड़ा तफसील के साथ जो है ना अपना चोई साहब मैं एक और बिल्कुल बताइएगा। अता तारड़ साहब जो ना उन्होंने फिर अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी बताया है कि इमरान खान ने जो साइफर लहराया था सज़ा उनको ऑलरेडी मिल चुकी है। साइफर जो लहराया था वो दुश्मनों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए, दुश्मन मुल्कों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए उन्होंने ऐसा किया था, लेकिन वो ये नहीं बता सके, ना ही बताएंगे ग़ालिबन कि वो कौन सा दुश्मन मुल्क है और उसको कौन सा फ़ायदा पहुँचा है। इस बारे में वो बिल्कुल खामोश हैं और ना बता रहे हैं। अच्छा ताज साहब, दूसरी तरफ ये आप देखें कि एक तरफ तो ये सियासी लड़ाई जो है ना इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर गई है और जिस तेज़ रफ्तारी के साथ ये जो फैसले हो रहे हैं स्पेशली इमरान खान साहब की सज़ाओं के हवाले से, ये आप भी देख रहे हैं, इसको हमारे नाज़रीन भी देख रहे हैं। लेकिन मुझे ये थोड़ा सा बताइएगा कि 8 दिन आपके जो मुल्क में इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, उसमें 8 ही दिन बाकी रह गए हैं और आपने देखा कि कल भी बलूचिस्तान के इलाके में एक बहुत बड़ी जो है दहशत गर्दी की कार्रवाई हुई है जिसमें मस्जिद जेल पर हमला हुआ है, उस पर भी आपने कल हमें तफसीलात के साथ बताते। और आज फिर जो है वो वहाँ पे सिबी में कल जो PTI की वहाँ पे इलेक्शन रैली निकली है उसमें भी एक हमला हुआ है और तकरीबन 4 जो PTI के वर्कर हैं उसमें हलाक हो गए। आप क्या समझते हैं कि ये दिन ब दिन जो दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ बढ़ती जा रही हैं, ये कहीं इलेक्शन को सबताज करने की कोशिश तो नहीं की जा रही? जी जो साहब आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ हमने अपने प्रोग्राम में बताया था कि मस्जिद जेल पर 3 दहशतगर्द हमले हुए, उसमें फिर हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जो हैं उन्होंने कार्रवाई की, 5 दहशतगर्द मारे गए, हमारे 2 पुलिस एहलकार जो हैं उन्होंने भी जाम शहादत नोश किया। लेकिन उसके बिल्कुल दूसरे दिन जो है यानी गुज़श्ता रोज़
پھر سبی میں پی ٹی آئی کی الیکشن ریلی تھی، اس میں دھماکہ ہوا اور 4 لوگ جو ہیں وہ جان سے گئے. اسی طرح مچھ جیل میں 9 دہشت گرد ہلاک ہوئے. اور اس طرح کی کارروائیاں جو ہے نا یہ زور پکڑ رہی ہیں. مسلسل 2 روز سے اس طرح کی کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور یہ خدشہ جس کا آپ نے اظہار کیا ہے کہ الیکشن کو ملتوی کرنے کی کوئی سازش تو نہیں ہے، تو اس کو جو ہے نا بالکل ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دشمن قوتیں یا جو الیکشن نہیں چاہتے پاکستان کے دشمن ملک جو ہیں وہ ایسا چاہتے ہوں، اور اسی سلسلے میں جو ہے نا اس طرح کی کارروائیاں ہو رہی ہوں. اس میں کوئی بعید از قیاس نہیں ہے کہ یہ ایسے ہی لوگ جو ہے نا کر رہے ہیں، اور ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ الیکشن کو کسی طرح سبوتاژ یا آگے کیا جائے، ان کی ڈیٹ آگے کی جائے. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سینئر صحافی تاج محمد جان صاحب کے خیالات سنے، اور انہوں نے بڑی تفصیل کا ساتھ بتایا کہ عمران خان صاحب کے ساتھ مسلسل آج دوسرے دن کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے اور جو انصاف کا قتل ہوا ہے، ان کو اپنے اوپر جرا کرنے کا نہ موقع دیا گیا، نہ ان کے وکلاء کو عدالت میں آنے کا موقع دیا گیا. اور جس وقت عمران خان صاحب کو عدالت میں پیش کیا گیا تو ان کا جج صاحب سے مکالمہ ہوا، جو صاحب عدالت کے جج ہیں محمد بشیر، کہ آپ کو اس کیس میں اتنی جلدی کیا ہے، آپ کیوں اتنی جلدی چاہتے ہیں؟ میں نے اپنا بیان جو ہے وہ ریکارڈ کروانا ہے اور اس کو تیار کر لیا ہے، میرے وکلاء کا انتظار کریں، وہ میرے وکلاء کے آنے تک میں وہ بیان جو ہے نا آپ کو جاری نہیں کروں. وہ یہ کہہ کر عمران خان صاحب عدالت اٹھ کے چلے گئے. دوسری طرف جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے ملک میں بڑھتی ہوئی دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں، اس پر بھی ہمارے معزز مہمان نے آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ بتایا ہے کہ اب الیکشن کا التوا آپ کے لیے، آپ کے ملک کے لیے، آپ کی قوم کے لیے جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہوگا، اور اس کو انتخابات کو کسی طریقے سے سبوتاژ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ انتخابات جو ہیں یہ پاکستان کے بقا ہے، پاکستان کے عوام کے بقا ہے، ان کو ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ہی ناظرین اچھا جو صاحب ایک جو نا ہم نے پروگرام کیا تھا، اس میں بتایا تھا کہ نمونیا جو ہے نا ان کے کیسز بڑھ رہے ہیں، اور پنجاب میں بچے جو ہیں وہ کافی تعداد میں ان کی ہلاکتیں ہو رہی ہیں. آج پھر خبر آئی ہے کہ 14 یا 15 بچے مزید جو ہے نا نمونیا کا شکار ہو چکے ہیں. تو یہ حکومت پنجاب سے، خاص طور پہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی جو ہیں، ان سے ہماری گزارش ہے اس پلیٹ فارم سے کہ وہ اس صورتحال کا فوری نوٹس لیں اور کوئی ایسے اقدامات کریں کہ یہ بچے جو ہے نا نمونیا سے ہلاک نہ ہوں اور یہ بچ سکیں. خاص طور پہ والدین جو ہے وہ بھی احتیاط کریں کہ اپنے بچوں کو سردی سے بچائیں، اور جو حفاظتی اقدامات ہیں ان پر پوری طرح عمل کریں. جی طاہر صاحب، بالکل کل بھی ہم نے بات کی تھی، اور آج پھر آپ نے بتایا کہ جیسا کہ نمونیا کے کیسز اسپیشل پنجاب میں جو ہے بڑھتے جا رہے ہیں، اور بچوں کی جو ہلاکتیں ہیں وہ تیز رفتاری کے ساتھ ہو رہی ہیں، جس پر میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو پنجاب کا محکمہ صحت ہے اس کو بھی خصوصی توجہ دینی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کیا وجہ ہے، کیوں بچے جو ہے نا اس تیز رفتاری کے ساتھ جو ہے نا وہ ہلاک ہو رہے ہیں، کہاں پہ کمی ہے، اور کہاں پہ جو ہے نا کمی کو دور کیا جا سکتا ہے. اس سلسلے میں جو ہے نا محکمہ صحت پنجاب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی ناظرین میرے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.